मुख्तलिफ मकामात पर हमला, सदर और उनकी अहलिया को गिरफ्तार करके मुल्क से बाहर मुंतकिल कर दिया। अमरीकी हमलों से काराकस गूंज उठा, एयरपोर्ट और फौजी तनसीबात के करीब धमाके, आग भड़क उठी, फजा में धुएं के बादल, कई इलाकों में बिजली मुनक़ता, शहरियों में खौफ व हिरास, सड़कों पर निकल आए। वेनेज़ुएला में कौमी एमरजेंसी नाफिज, सदारती महल के गिर्द और अतराफ में टैंकों और बख्तरबंद गाड़ियों का गश्त। वेनेज़ुएला हुकूमत की अमरीकी हमलों की शदीद मजम्मत, कहा हमले काराकस, मिरांडा और दीगर रियासतों में हुए, शहरी और फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। अमरीकी हमलों का मकसद वेनेज़ुएला के तेल और मादनियात पर कब्जा करना है। रूसी मीडिया के मुताबिक अमरीकी मैरिन्स ने वेनेज़ुएला के जज़ायर में ज़मीनी ऑपरेशन शुरू कर दिए। वेनेज़ुएला का गैर मुल्की हमलों का जवाब देने का ऐलान। अमरीकी सदर ट्रंप की वेनेज़ुएला पर हमले की तस्दीक। वेनेज़ुएला और उसकी क़यादत के खिलाफ बड़े पैमाने पर कामयाब ऑपरेशन किया। ऑपरेशन अमरीकी कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन से अंजाम दिया गया। अमरीकी सदर ट्रंप का बयान। अमरीकी सफारत खाने ने काराकस में ऑपरेशन मअतल कर दिए। अमरीकी शहरियों को फौरी वेनेज़ुएला छोड़ने की हिदायत। ईरान, कोलंबिया और क्यूबा की अमरीकी हमलों की मजम्मत। ईरान ने वेनेज़ुएला पर हमले को बैनुल अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी करार दे दिया। हमला इलाकाई इस्तेहकाम के लिए खतरा है। अक़वाम मुत्तहिदा से फौरी कार्रवाई का मुतालिबा। संगे मील अबूर, पाक फजाइया का मुकामी तौर पर तैयार करदा तैमूर वेपन सिस्टम का कामयाब तजर्बा। तैमूर एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल 600 किलोमीटर तक जमीनी और बहरी अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। कम बुलंदी पर परवाज की सलाहियत, दुश्मन के एयर और मिसाइल डिफेंस सिस्टम को चकमा देने में मुअस्सर। तैमूर क्रूज मिसाइल जदीद नेविगेशन और गाइडेंस सिस्टम से लैस और पाक फजाइया की रवायती दिफाई सलाहियत में नुमाया इजाफा। तैमूर वेपन सिस्टम इलाके सिक्योरिटी माहौल में पाकिस्तान के काबिल एतमाद दिफा को मजबूत बनाता है। तैमूर मिसाइल का कामयाब तजर्बा कौमी सलामती के अहदाफ के हुसूल की अक्कासी करता है। फ्लाइट टेस्ट का मुशाहिदा पाक अफवाज के सीनियर अफसरान और साइंसदानों ने किया। सदर, वज़ीर आज़म और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की कामयाब तजर्बे पर साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद। सदर मुमलिकत ने कहा कि मुकामी सतह पर जदीद हथियारों की तैयारी कौमी सलाहियत, अज़्म और इदारा जाती महारत की वाज़ेह आकाश है। दिफाई शोबे में जदीद टेक्नोलॉजी का फ़रोग़ पाकिस्तान की सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का इजहार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, तैमूर वेपन सिस्टम की बदौलत मुल्क का दिफा मज़ीद मुस्तहकम होगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार बीजिंग चले गए। कल पाक चीन वज़ीर ख़ारजा स्ट्रेटजिक डायलॉग में शिरकत करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक डायलॉग में दो तरफ़ा ताउन के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया जाएगा। पाकिस्तान और चीन के दरमियान स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप को मज़ीद फ़रोग़ दिया जाएगा। इसहाक़ डार 2026 में चीन का दौरा करने वाले पहले गैर मुल्की आला ओहदेदार हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का सऊदी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक रब्ता, खित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरान का अक़वाम मुत्तहिदा से डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों पर फौरी रद्द-ए-अमल देने का मुतालिबा। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी सफ़ीर का यूएन सेक्रेटरी जनरल और सदर सलामती काउंसिल को खत। अमरीकी सदर की जानिब से ईरान को धमकी की मजम्मत करने का मुतालिबा। ईरानी सफ़ीर ने खत में कहा कि अमरीकी सदर का बयान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। बेअमनी भड़काने की कोई भी कोशिश ईरानी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी है। ईरान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा का हक रखता है। जारहियत का मुनासिब और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा और किसी भी मुमकिन कशीदगी की जिम्मेदारी अमरीका पर आयद होगी। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरानी मुजाहिरीन की मदद के लिए मुदाखलत का ऐलान किया था। ट्रंप ने कहा कि अगर ईरान ने मुजाहिरीन को कत्ल किया और गोली चलाई तो अमरीका मुजाहिरीन को बचाने के लिए आएगा। ईरान में महंगाई और करेंसी में गिरावट के खिलाफ अवामी मुजाहरे जारी। मुख्तलिफ मकामात पर ईरानी पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें। अब तक 6 मुजाहिरीन और 1 पुलिस एहलकार जाँ बहक। मुजाहिरीन के पथराव से 30 से ज़ायद पुलिस एहलकार जख्मी। मुजाहिरों के बायस कई सूबों में स्कूल, यूनिवर्सिटियां और सरकारी इदारे बंद।
عدالت کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ سیشن کورٹ اسلام آباد میں سہیل آفریدی کے خلاف ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات اور ساکھ متاثر کرنے کا کیس۔ عدالت نے عدم حاضری پر سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ کیس کی سماعت 17 جنوری تک ملتوی۔ ادھر 9 مئی کے 11 مقدمات کی ADC راولپنڈی میں سماعت۔ عدالت کی ملزمان کو حاضری لگا کر جانے کی اجازت۔ سماعت 16 جنوری تک ملتوی۔ پنجاب میں امراض قلب کے لیے انٹروویسکولر سرجری کی جدید ترین تکنیک متعارف کرانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اوکلاہوما ہارٹ اسپتال کے وفد کی ملاقات۔ پنجاب میں ڈاکٹرز کی ٹریننگ کے لیے خدمات حاصل کرنے پر اتفاق۔ مریم نواز کی انٹروویسکولر سرجری کے لیے جدید طبی آلات کی خریداری کی ہدایت۔ ملک کے بھلائی علاقوں میں خون جما دینے والی سردی، پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ قلات میں پارا -7، گوبس قلعہ میں -4 ڈگری ریکارڈ۔ استور میں وقفے سے موتیوں کی برسات، ندی نالوں میں پانی منجمد، شاہراہیں برف سے ڈھک گئیں، معمولات زندگی شدید متاثر۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا حنیف محمد ہائی پرفارمنس سینٹر کا دورہ، کوچز اور کھلاڑیوں سے ملاقات۔ محسن نقوی کی خواتین کھلاڑیوں کو غذائیت سے بھرپور کھانا دینے کی ہدایت۔ کہا کہ خواتین کھلاڑیوں کو ٹریننگ کے دوران بہترین سہولیات کی فراہمی جاری ہے۔ بہترین کوچز آپ کی تربیت کر رہے ہیں، آپ نے صرف محنت سے ٹریننگ کرنی ہے۔ ہر موقع پر جذبے اور عزم کے ساتھ فائٹ کریں، کبھی ہمت نہ ہاریں۔ مکمل فٹ کھلاڑی کا واضح فرق گراؤنڈ میں نظر آتا ہے۔ نیو یارک کے معروف پاکستانی نژاد امریکی وکیل علی نجمی کے لیے اعزاز۔ علی نجمی میئر نیو یارک کی عدالتی مشاورتی کمیٹی کے سربراہ مقرر۔ نیو یارک میئر زہران ممدانی نے علی نجمی کی تقرری ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے کی۔ ادھر میئر نیو یارک پاکستانی خاتون سے مل کر آبدیدہ ہو گئے۔ زہران ممدانی نے حلف اٹھانے کے بعد نیو یارک کے شہریوں سے ملاقات کی۔ پاکستانی خاتون نے کہا کہ ان کی انگریزی اچھی نہیں، اس لیے وہ کچھ لکھ کر لائی ہیں۔ آپ جیسے لوگوں نے نیو یارک کو بہت خوبصورت بنا دیا۔ خاتون کی باتیں سن کر زہران ممدانی کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ برطانیہ کے ویزا قوانین میں بڑی تبدیلی، پیشہ ورانہ اور جاب ویزوں کے لیے انگریزی زبان کا B2 لیول ضروری قرار۔ B2 لیول میں درخواست گزار کو پیچیدہ اور تکنیکی موضوعات پر انگریزی میں گفتگو کی قابلیت کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے۔ برطانیہ میں ویزا قوانین میں سختی سے غیر ملکیوں کے لیے مشکلات مزید بڑھنے کا خدشہ۔ میکسیکو 6.5 شدت کے زلزلے سے لرز اٹھا، مختلف واقعات میں خاتون سمیت 2 افراد ہلاک، اسپتالوں اور عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا۔ زلزلے کا مرکز پیسیفک ساحل کے قریب گیریرو میں تھا۔ زلزلے کی گہرائی 35 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کے بعد 420 آفٹر شاکس آئے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے شہر سان فرانسسکو میں طوفانی بارشوں کے بعد سیلاب، سڑکیں اور عمارتیں پانی میں ڈوب گئیں۔ نیشنل ویدر سروس نے مزید سیلاب کا الرٹ جاری کر دیا۔ 50 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے تیز ہواؤں کی وارننگ بھی جاری۔ ادھر استنبول میں برفباری کے خوبصورت نظارے، 2 روز سے جاری برفباری نے شہر کا حسن دوبالا کر دیا۔ آسمان سے گرتے گالوں سے شاہراہوں سمیت ہر چیز پر سفیدی چھا گئی۔ غیر ملکی سیاح برف باری انجوائے کرنے سڑکوں پر نکل آئے۔ روسی دارالحکومت ماسکو بھی شدید برف باری کی لپیٹ میں آ گیا۔ سڑکوں اور عمارتوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔